बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। वही जिसका डर था और एक बार फिर बात फौज के ऊपर आ गई है। ये बात कहने का मकसद ये है कि इस वक्त पूरी कोशिश ये की जा रही है कि हुकूमत की जानिब से कि वो किसी तरीके से सियासी शहीद बनना चाहते हैं, उनको एक माहौल चाहिए। जैसे कल खबर आई कि जो वजारत खजाना है उन्होंने कहा जी हम आपको पैसे जरूर देंगे, आज कहा गया नहीं जी वो पैसे तो ये है जी वो है। उसके साथ कुछ खबरें और चलवाई जा रही हैं मीडिया के अंदर, जिसमें एक तो ट्वीट आया ख्वाजा साद रफीक का, दूसरे नंबर के ऊपर चल के कुछ जो टाउट सहाफ़ी हैं उनके जरिए, वो जो टाउट्स हैं जो आजकल इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, उनके जरिए खबरें चलवाई जा रही हैं कि जी वो रमज़ानुल मुबारक के शुरू होने से पहले पहले मार्च के महीने के अंदर ही नवाज शरीफ साहब जो है वो वतन वापस पहुंच जाएंगे। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि नवाज शरीफ के सामने सिर्फ दो चीज़ें हैं जो उसने डिमांड की हुई है। साहब बहादुर ने वादा भी किया भाई इमरान खान को गिरफ्तार करना, इमरान खान को नाअहल करना। जब तक ये नहीं होगा नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे। अब असल बात हुई क्या, मैं आपको थोड़ा सा वापस लेके जाना चाहता हूं। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत खत्म हुई तो शहबाज गिल साहब अचानक एक दिन टीवी के ऊपर आते हैं और उन्होंने वहां पे कुछ गुफ्तगू की, जिसको कहा गया कि ये गुफ्तगू ठीक नहीं है। और वो गुफ्तगू जैसे ही हुई तो उसके बाद ARY का लाइसेंस मुअत्तल हो गया, शहबाज गिल को गिरफ्तार किया गया। न सिर्फ गिरफ्तार किया गया बल्कि शहबाज गिल तो कहते हैं मुझे नंगा किया गया और मेरे जो नाजुक आज़ा है वहां पे पता नहीं क्या कुछ मुझे जुल्म सितम का निशाना बनाया गया। अब ये बात जो है, ये बात अगर शहबाज गिल साहब करें तो फिर तो ठीक है। अब रात को प्रोग्राम बेसिकली हो रहा था जनरल फैज हमीद के हवाले से, और वहां पे पाकिस्तान के वजीर दिफा यानी मौजूदा जो आर्मी है उनके जो बॉस हैं उनके हवाले से गुफ्तगू हुई। और वो गुफ्तगू क्या थी, वो गुफ्तगू मैं आपको बता देता हूं। वो गुफ्तगू बेसिकली एक क्या कहते हैं कि ओवरऑल जो गुफ्तगू हुई है वो ये है कि जनाब अली, अगर कोई गैर, मैं पढ़ के, बल्कि वो जिस तरह जियो ने जो कुछ लिखा हुआ है मैं वो पढ़ के आपको सुना देता हूं जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा। उन्होंने लिखा, ये देखिएगा, ये आपको अंदाजा होगा, मैं पढ़ के सुना देता हूं। कोई भी फौजी पाबंद नहीं है कि गैर कानूनी अहकामात को माने। अब इस हवाले से शहबाज गिल साहब जो हैं उन्होंने ये रात को इस हवाले से बहुत लिखा है और वो ये कह रहे हैं कि क्या मैंने मतलब मिडिल क्लासिया होने की वजह से मुझे सजा दी गई। जारी बात है, ये एक सवाल तो बहुत जायज़ है कि आखिर अगर एक बात शहबाज गिल साहब करें तो उनकी गिरफ्तारी भी हो जाए, उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हो जाए, लेकिन अगर वही बात कोई और करे तो फिर क्या है। शहबाज गिल साहब ने लिखा, मैंने तो फौज के इदारे का नाम भी नहीं लिया था, फिर भी मुझ पर गद्दारी और बगावत के पर्चे, उल्टा लटका कर तशद्दुद, हसास हिस्सों पर बिजली के झटके, जबड़े की हड्डी तोड़ दी गई। अब तो फौज के बारे में सीधा साधा बयान है। अब देखते हैं ख्वाजा साहब पर पर्चा होता है या नहीं। अब ये जो शहबाज काबीना की तरफ से पहल की गई है इसका एक खास मकसद है। मकसद ये है कि कुछ ऐसा किया जाए कि जिसके बाद इनको घर भेज दिया जाए। अब दूसरे नंबर के ऊपर आप जानते हैं कि कल डॉन अखबार ने भी इसके ऊपर लिखा हुआ था और जिसमें राना सनावला कह रहे हैं कि जी जनरल फैज हमीद के हवाले से जो करप्शन है उसकी तहकीकात हो रही हैं। और उसके अलावा ख्वाजा आसिफ ने इसी शो के अंदर कहा कि उम्मीद है जनरल फैज जैसे किरदारों के खिलाफ कार्रवाई होगी। अब सवाल ये पैदा होता है, उन्होंने कहा कि जनरल रिटायर्ड फैज हमीद गैर कानूनी अहकामात मानने से बाआसानी इनकार कर सकते थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप ये सारी बातें जनरल फैज हमीद के बारे में तो कर रहे हैं, आप ये सारी बातें जनरल बाजवा के बारे में क्यों नहीं कर रहे, उनका नाम क्यों नहीं ले रहे? कौन सी ऐसी उन्होंने आपके ऊपर मेहरबानी की है जिसकी बुनियाद के ऊपर वो अचानक बिल्कुल साफ हो गए हैं, साफ शफाफ हो गए जनरल फैज हमीद जो उसमें पकड़े गए। मैं आपको जनरल फैज हमीद को डिफेंड नहीं कर रहा, लेकिन एक सवाल सिर्फ और सिर्फ ये है कि आखिर क्या ऐसी वजह है जिसपे हमें ये पूरे का पूरा एक नैरेटिव बिल्ड होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसका मतलब बहुत वाज़ेह है कि नून लीग अब पूरे तासुर के साथ, पूरी प्लानिंग के साथ अपने आप को सियासी शहीद बनवाना चाहती है। वजह क्या है? इलेक्शन है। यानी मरियम बीबी फरमा रही थी वो 10 सीटों से इमरान खान जीत जाता है और फिर वो सीटें छोड़ देता है। यही तो तकलीफ है कि वो जीतता क्यों है और जीतने के बाद अवाम उसके ऊपर एतमाद क्यों करते हैं। अब मैं आपको एक और खबर दूं, इलेक्शन वाली एक बात बताता हूं। और कहते हैं कि चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। मैं बहुत बारी आपको सुना चुका हूं। जब इमरान खान की हुकूमत गिराने की कोशिश हो रही थी तो इमरान खान ने बहुत लोगों को समझाया था ये काम ना करें, ये फिर संभल नहीं पाएगी आपसे मईशत। अब जरा खबर सुन लीजिए, खबर बहुत अच्छी है। किफायत शियारी पॉलिसी के तहत रवां साल मुसल्लह अफवाज की परेड ऐवान सदर में होगी। मजीद लिखा गया कि पाक फौज ने किफायत शियारी की पॉलिसी पर चलते हुए मुसल्लह अफवाज की रिवायती परेड
محدود پیمانے پر کروانے کا فیصلہ کیا ہے، جو روایتی انداز میں شکر پڑیاں کی بجائے ایوان صدر میں منعقد ہوگی۔ اچھی بات ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ پچھلے چند سال پاکستان میں پریڈ نہیں ہوتی تھی 23 مارچ کو۔ بھلا کیوں نہیں ہوتی تھی؟ یہ نہیں تھی ہمارے پاس پیسے نہیں تھے، ہمارے پاس پیسے تھے، ہمارے ملک میں دہشت گردی تھی، ہمارے ملک میں ایسے ایونٹس ہوتے تھے جس وجہ سے ہم نے اس کو بند کر دیا۔ پھر اللہ کا شکر یہ ہے کہ ہم نے بطور قوم اس ناسور کو شکست دی، شکست دینے کے بعد ہم دوبارہ کھڑے ہوئے اور ہم نے دوبارہ اس کو بحال کیا۔ اب آپ کو پتہ ہے یہ پریڈ کیوں نہیں ہو رہی؟ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ہم پیسے بچانا چاہتے ہیں، کفایت شاری۔ اب اس سے اندازہ کر لیں کہ پچھلے 1 ڈیڑھ 2 سالوں میں اس قوم کے ساتھ کیا کیا گیا۔ عمران خان کے دور میں تو کووڈ بھی آیا، سب کچھ ہوا۔ عمران خان کے دور میں تو اگر ایسے ہی حالات تھے تو عمران خان کے دور میں کیوں نہیں پریڈ رکی یا اس کو کیوں نہیں محدود کیا گیا؟ تو یہ جو لائے گئے ہیں ان کا شکریہ ادا کیا جانا چاہیے۔ اور ظاہری بات ہے آپ جب جنرل فیاض کا نام لیتے ہیں تو جنرل باجوہ کا بھی شکریہ ادا ہونا چاہیے، سب کا شکریہ ادا ہونا چاہیے کہ چلیے اب یہ بات آپ تک خود پہنچ گئی ہے تو اب اس سے اندازہ کر لیجئے۔ قومیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پریڈ کو بہت کچھ سائنس اور ٹیکنالوجی، لیکن ٹھیک ہے کچھ چیزیں ہوتی ہیں، آپ کچھ ڈیز بناتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کو بھی اب افورڈ نہیں کر پا رہے تو آپ اندازہ کر لیجئے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے ڈیفنس میں کس حد تک ہوں گے، ہم اکوپمنٹ خریدنے میں کس حد تک ہوں گے، ہمیں کیا کچھ کمپرومائز کرنا پڑے گا۔ آگے چلیے، چونکہ الیکشن سے جان جاتی ہے تو جناب وہ خیبر پختونخوا کے حوالے سے حاجی غلام علی صاحب تاریخ تو نہیں دے رہے، اب وہ فرما رہے ہیں جناب کہ پیر کو دوپہر 2 بجے الیکشن کمیشن نے ان کو طلب کر رکھا ہے اور پیر کو وہ 2 بجے الیکشن کمیشن میں مشاورت کے لیے جائیں گے اور جس کے بعد صوبے میں عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان ہو جائے گا۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو، لیکن میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ وہ فرما رہے ہیں کہ جی میں انتخابات کی تاریخ کا اعلان کر دوں گا، لیکن پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے ان الیکشنز کے اندر حصہ نہیں لے گی۔ اب معلوم نہیں ہے کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے جس کی بنیاد کے اوپر ان کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس کے اندر حصہ نہیں لے گی۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ انہیں شاید مریم نواز نے بتایا ہو، کیونکہ مریم نواز نے رات کو جو انٹرویو دیا ڈان نیوز پہ تو انہوں نے کہا جی تحریک انصاف کے 38 ممبران اسمبلی مسلم لیگ نون کے ٹکٹ مانگ رہے ہیں، جو مانگ رہے ہیں میرے خیال سے مریم نواز ان کو بلا کے ٹکٹ دیں، ان کو ٹکٹ دیں، یہ مہربانی ہوگی کہ کم از کم پتہ بھی چلے کون سے لوگ ہیں، اور ان کے ساتھ مہربانی ہوگی کہ وہ جو نوانیوں کے ساتھ، لنگڑیال کے ساتھ اور علیم خان کے ساتھ، جہانگیر ترین کے ساتھ، سلمان نعیم کے ساتھ، جو ان سب کے ساتھ ہوا ہے کم از کم ان کے ساتھ بھی ہوتا، ہم دیکھ تو سکے، پتہ تو چلے کون سے لوگ ہیں جو اپنی پارٹیز کو چھوڑ کے اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں۔ مریم نواز تو اب معلوم نہیں ہے کہ اپنی پارٹی کو بھی ٹکٹ دے سکیں گی کہ نہیں دے سکیں گی، یہ تو اب پتہ چلے گا 20 سے 24 کی تاریخ اب دی گئی ہے نواز شریف کی واپسی کی، یہ اگلے 10 دن کی بات ہے، پتہ چل جائے گا نواز شریف آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے۔ اب ذرا ایک اور تماشا لگانے کے، روزانہ چونکہ زمان پارک کے باہر تماشا لگانا مقصود ہوتا ہے، تو کل چونکہ پرسوں وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے عمران خان صاحب کے، اور یہ کوئٹہ کے مجسٹریٹ کی عدالت سے کروائے گئے اور کہا گیا جی عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں، اس لیے ان کو ہر صورت 9 مارچ کو پیش کیا جائے۔ اب 9 مارچ کو وہ پیش نہیں ہوئے، تو اب خبر اس وقت یہ ہے کہ بلوچستان پولیس کی جو ٹیم ہے وہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کے ساتھ لاہور پہنچ گئی ہے، اور اس میں کچھ بتایا گیا کہ ڈی ایس پی صاحب ہیں اور وہ جو ہے اس قسم کی صورتحال ہے۔ اب جس کا مطلب یہ ہے، بہت واضح ہے کہ یہ صورتحال تھوڑی سی اس طرف جا رہی ہے جہاں پہ ایک بار پھر زمان پار کے باہر تماشا لگانے کی ایک اور کوشش کی جائے گی، لیکن کیا اس سے آپ عمران خان کو گرفتار کر لیں گے؟ پھر وہی سوال ہے کہ کیا آپ اس سے عمران خان کی پاپولیرٹی کم کر لیں گے؟ میرا خیال ہے کہ یہ صرف کوششیں ہو رہی ہیں، کرنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔